हेलो हेलो हो हो आज आम आलोचना एकच नम्बर ठु कि व्याख्या कराहेला एकच नम्बर प्रश्न कन बयास हजार र शून्य दशमिक शून्य पाँच शतगडा केत दसम दिजार लेखिदेवा बयाालिस हजार र म गुणन शून्य दशमिक शून्य पाँच शतगडा शून्य दसु शून्य पाँच शतगडा त जहाँ आम বয়াশ হাজার গুণন এই যে দশমটা আছে তা খোলিদা পাঁচ বিভক্ত দশম উপরে এটি দুছি এক রে দু শূন্য দিলি এটি শতকটা আছে শতকটা পাই তলস লিখে পড়ে লিখিদি এটি হচ্ছে উপরে তিনটে শূন্য এটি অনেক দুইটা আগে গিয়ে কাটিলি ঠিক এবার করা পাঁচকে পাঁচ পাঁচ দু দশ পি দুইটা কাটি দেওয়া দুই দু দুই আনসার হয়ে যাবে একুশ कोसठ नम्बर टा एक नम्बर विर अब विरे मारिदि त बासठी नम्बर बास नम्बर पाँच दशमिक दुई पाँच र छ सतकडा जुक्त आठ दशमिक छ पाँच र पाँच शतकडाको दसम गर लेख लेखिक कथा हो पाँच दशमिक दुई पाँच खोल पाँच सचिस विभक्त दसम परे दुईटा अचे एक दुईटा दा। सुन दाइद र मन गुणन छ लेखा छ सतटा पाँच तहे मिसा आठश पन्सठी लेखिदेव आठश पचसठी विभक्त दसमी पर्टा अङ्क एक दुईटा शून्य र म गुणन पाँच सतटा म पाँच विभक्त शे आउँदा नप्रो गुणी दबा छ शून्य लेखिरा तिन छु बार तिन पन्ध्र पाँच लेखिला एक छ पञ्चायत तिरि एक एकतिरिके एटि दुईटा शून्य शून्य गुणहाले टोटा उप चारिटा शून्य आसला मसि युनि पाँच पचास पचिस पाँचले खिला दुई पाँच सौको तिस दुई बतिस दुई लेखिदेला तिन पाँच नाइस तिन तेस विभक्त एटि दुईटा शून्य पठा दुईटा शून्य एक चारटा शून्य एटि त हर सम्सिदेव खाद्य शून्य दिदन रु पाँच मिसले केते पाँच पाँच दुई मिसलाइज सात पो रे एक मिसले चार यन चार मिसिलि सात विभक्त एक रे चारटा शून्य दस हजार हौ आग दसमी गरि जे लेखिदेवा सात चार सात पाँच चारटा शून्य चार चाहिँ दसमी दि शून्य दशमिक सात चार सात पाँच शून्य दशमिक सात चार सात पाँच शून्य सात चार सात पाँच अप्सन सिरेसन सिटा ठीक उत्तर आउ तेसठी नम्बर कन् दुई संख्यार ग सागु तेसठी ग सागु दल तेसठी ए ल सागु चार सौ किसिम गोटी संख्या चौराशी सु दुईटी संख्यार ग सागु दिएपछि एकैसि ल साु दि चारिश कि गोट्या चौराशी पि अन्य पचाइ केते एमिका प्रश्न दुईजनाको आगे साङ्गी बसिद कन् आर गोटे सूत्र अहिले ल सुणन गसु ल सुणन ग सगुने संख्या दुय र गुणफल समा संख्या द्वयर कुण फल एउटा अच्छा ति गा एकैस ल सा चार सय कुरा दिएछ गस बसिद एकैश गुण न चारि कि समान सङ्ख्या दुई र गुणफल संख्या चौरासी अझ अन्य कि नै एक सय एकसटे लेखिदियो तेह्र गुण है आए हराज त एकैस गुण न चारश कि विभक्त चौरासी कटाकट गरेको एकै एकोष के एकै एकसु चौरासी चार केत हारिक चारि ए गए सान रह चारिन्छ कि उत्तर है शेसठ नंबर केत उत्तर है अप्सन नम्बर नंबर यर कला पच्चिस जुक्त कुट्नु आरम्भ दुईश पाँच गुणन पाँच हरण दस फेड दस प्लस पन्ध्र अरू ହଁ ହଉ ଏଇଟା କରିବା ଆଉ ମୁଁ ଏଇଠି ଲେଖିଦେଇଛି ଏହାକୁ କରିବାକୁ ହେଲେ ଆମକୁ ପ୍ରଥମେ ଜାଣିବାକୁ ପଡ଼ିବ ବରହ କ'ଣ ବରହ ଗୁମିଫେ ବରହ ଗୁମିଫା ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବ ଏଠି ବର ବନ୍ଧନୀ କାମ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ପୁଣି ବନ୍ଧନୀ ଚାରି ପ୍ରକାର ରେଖାବନ୍ଧନୀ ତାପରେ ଚନ୍ଦ୍ରବନ୍ଧନୀ ଅଛି କୁଟଳ ବନ୍ଧନୀ ଅଛି ରେଖାବନ୍ଧନୀ ଚନ୍ଦ୍ରବନ୍ଧନୀ କୁଟଳ ବନ୍ଧନୀ ବରଗବନ୍ଧନୀ ପୁଣି ଏଇ ବନ୍ଧନୀ ଏଇଠୁ କାମ କରିବାକୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଚାରି ଏଗୁଡ଼ା ସବୁ କରିକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ତା'ପରେ ଆମର କ'ଣ ଅଛି ନା ବରହ ଗୁମିଫେ ବରହ ଗୁ ମି बन्धनटागि बन्धनर र जो र गुणमस पऱ्योटा पछेर सब कि हैठ आगे देखि हरण कमटा देखिया हरन के अरे दुईश पाँच गुणन पाँच हरण दस एटाइ पऱ्यो लिखिदेछौ पचिसत चन्द्रबन्ध एउटा कटिला बन्धन आरम्भ दुईश पाँच गुणन पाँच य हर दस म तिस असुविधा नै फेडान दस जुक्त पन्ध्र लेखाहेगला बन्धन टा शेष गराहालि कले कटाकट असुविधा हे यो जुक्त पचिसत उप गुणिद पाँच पचिस पाँच लेखिदेला दुई पाँच शून्य शून्य दुई मिसिगला पाँच दुगुणे दस यो जो त दस अझ एक गोटे शून्नु डाहाँ छाडि दस ए मरिद त केत शुई दशमिक पाँच फेडाण दस पिसा पन्ध्र

देखि मस्याउँछ यदि गरिदिसिद पाँच शून्य मिसे पाँच दुई र शून्य मसला दुई ए दस दिन तेह्र आउेब दसी दसमी दबा नुलियो शब्स दशमिक पाँच कोप्सन अस्ति देखि चौसठी नम्बर टा शब्तिस दसमिक पाँच शून्य अझ हून थियो चल्यो दसमी परे सुनै हे होला तचासी नम्बर कन् ଏକ ଦଶ ଶହ ହଜାର ଅଇତ ଲକ୍ଷ ସାତ ଲକ୍ଷ ପଚିଶ ହଜାର ଛଅଶହ ସତୁରୀକୁ ନିକଟତମ ଶହସ୍ରାଂଶରେ କିପରି ଲେଖାଯାଇପାରିବ ସହସ୍ରାଂଶ କ'ଣ ନା ଆମର ଏକ ଦଶ ଶହ ହଜାର ଯେଉଁ ହଜାର ଯେଉଁଟା ସେଇଟାକୁ ଆମର ଶହସ୍ରାଂଶ କୁହାଯାଏ ହଜାରକୁ କ'ଣ କୁହନ୍ତି ଶହସ୍ରାଂଶ କ'ଣ ଅଛି ଏକା ହେଉଛି ସାତ ଦୁଇ ପାଞ୍ଚ ଛଅ ସାତ ଶୂନ ସାତ ଦୁଇ ପାଞ୍ଚ ସାତ ଶୂନ ଗଣିତ ଏକ ଦଶ ଶହ ହଜାର

ତା'ପରେ ଆସିଲା ଛଅଷଠି ନମ୍ବର ନିମ୍ନ ଲେଖିତ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ପରବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ ହେବ ଏଠି ଦେଇଛି କେତେ ତେଇଶ ଛୟାଳିଶ ବୟାନବେ ଏପଟେ ଦେଲା କ'ଣ ଏକତିରିଶ ବାଷଠି ଶହେ ଚବିଶ ଅଣଚାଳିଶ ଅଠସ୍ତରି ପୁଣି ଶହେ ଛପନ ଏମିତିକା ସବୁ ଦେଇଛି ଏଗୁଡ଼ା ତାପରେ ପଚାରିଛି ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର କରିହେବ ଆମର ଦେଖିଥାଉନୁ ଫେଡ଼ାଣରେ କେମିତି ହେଉଛି ଆଗେ ଏତେଇଶି ତେଇଶରେ ଆଠ ଏମିତି ହେବ ଏକତିରିଶ एकतिस आठ मिस अनचाइस अनचिस आठ मिस न केत हे सतचालिस गला कि असुविधा नै त छलिस अच्छा छयालिस र बासी हे केसे बासठी छिस फेरी दे बार छ पाँच चारिले एक षो ति षो बढ्छ बासठी पो ष बढ्छ अठस्तरी तुई षो बढाइदियो के चौरानब्बे मिसन त समि त बयानब्बे बयानब्बे रु के शबिसलासिज फेरी दे चार दुई गे दुई

एक वर्ग क्षेत्र र परिसीमा सह समान न आयती क्षेत्र र परिसीमा चारिख मिस नरिसीमा जतिकि वर्ग क्षेत्र परिसीमा ताले आयती क्षेत्र दर्घ्य दर्घय दिदे केत दस सेमि प्रस्तुत दिन्छ आठ मुनि वर्ग क्षेत्र क्षेत्र फर चाहिँ हौ परिसीमा तार जि परिसीमा ताले सानो तपाईँको परिसीमा बाहर बाह्र टेन्सन कहीँ नहुँदैछ ताले आयती क्षेत्र परिसीमा सूत्र कोन कि हो होन्टु दैर्घ्यजुक्त प्रस्तुत कन् दुई हलिन् टु दर्घ्ययुक्त प्रस्त परिसमे खाली एकक आज आउँदो क्षेत्रफल हे वर्ग एकक तिस दुई हलि दर्घ्य दस सेमी जुक्त प्रस्तो आठ सेमी मिसैदियो आठ अठर अठर दुई गुण है अब छतिसेमि छतिसेमि जि आम हुन्छ छतिस सेमी से कुछ वर्ग क्षेत्र परिस्रम सेमी त वर्ग क्षेत्र र परिसम सूत्र कारिगुण न बाहु चारिगुण न बाहुन छतिस सेमी त खाली बाहुटा केते यो चारटा गुण है सबै डाने कि हरिदा दि चारिक चार चार नुवा छतिस त बर्ग क्षेत्र बाहु है न सिक्किम आम लास्ट कि पचारिला प्रश्न वर्ग क्षेत्र क्षेत्रफल केत वर्ग क्षेत्र क्षेत्रफल वर्ग बर्गक्षेत्र क्षेत्रफल क्षेत्र क बाहु गुण न बाहु त न बाहिर नै एकासी गरौँ यता कथा तल अठसट्ठी नम्बरको हरुणिक मर्ारदा गोटे घनाकार डबार प्रत्येक बाहु दैर्घ्य दस सेमी घनाकार डबा म ଘନ ଜିନିଷ ମାନେ ଦର୍ଘ୍ୟ ଥିବ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଥିବ ଉଚିତ ଥିବ ତାହେଲେ ଘନ ଆସିଲା କ'ଣ ଦଶମୀ ଦର୍ଘ ବି ଦଶ ପ୍ରସ୍ତୁତ ବି ଦଶ ଉଚିତ ବି ଦଶ ତା କ'ଣ କରିବା ନା ସେହି ଡବାରେ ପାଣି ଭରା ହେବା କଥା କୁହାଯାଇଛି ଗୋଟିଏ ଡ୍ରମ୍ର କ୍ଷମତା ଏକ ହଜାର ଲିଟର ହୁଏ ବୋପାଲ ତେବେ ଡ୍ରମ୍ଟିକୁ ପୁରାପୁରି ଭର୍ତ୍ତି କରିବା ପାଇଁ କେତୋଟି ଡବା ଆବଶ୍ୟକ ଓହୋ ଏ ଯେ ଦେଖିବା କି ଡବାରେ କେତେ ପାଇଁ ଧରୁଛି ଡବାରେ କେତେ ପାଇଁ ଧରିଛି ଜାଣିବାକୁ ହେଲେ କ'ଣ କରିବାକୁ ଆମକୁ ପଡ଼ିବ ना प्रथमे तार आयतन बा घनफ बाहारत डबार बाह्रद्वारा के दसेमी त दस सेमी हो घन फाड बाहेक घन मुण त दस गुणन दस गुणन दस सानो केत एक हजार घन सेमी एक हजार घन सेमी एक्ख्या ए डबारे केतटा आउँदै डबा ए भर जाद्द्वारा कि ड्रमटा पूर्ण हौ ड्रम र के एक हजार लिटर

समय के आसोर घ आसेन्ड आस अठर किमिटर प्रति घंटा अठर किलोमिटर प्रति घन्टा तिमी मीटर प्रति सेकेन्ड गरेको मीटर प्रति सेकेन्ड सूत्र डाइर सीतर कहाँ पाँच भुक्त अठरे गुणद पाँच युक्त अठर त कटिगलाइगला पाँच तिउटी अहिले नम्बर वि र अहिले काहीँ पाँच बय अठर गुणु बेले बेला अठर बइ पाँच वि गुणाको पऱ्यो पाँच बय अठ अठार अठरब पाँच गुणि पऱ्यो त्यहाँ पछेर कि भिडियोटा बहुत लम्बा सतुरी नम्बर दिइस गोटे रेलो गाडी पाटनाु सकाल आठटा बाहेला सकाल आठटा पचिसे बाह्र मुम्बईको जाताकला एउसन सन्धार सक्ल बाहेले सही सन्धार सतटा पैँतिस पहुँछ समय लाग पहुँच फेरीदेवा त मिठी लेखिन्छ सातटा पैँतिरि आठटा पचिस फेरी देव कि पाँच पाँच गाह्रो सुन तिन दुई गे एक আরে এটি তো সাত রাখে যাবেন কোণ করে না আট যাতে করে দেব তাহলে এক ঘন্টা কে মিনিট লাগলা এক ঘণ্টা দশ মিনিট লাগিলা কিন্তু এটা ভুল হুক পিলা জা পি সকাল সময় দিয়ে এটা সকাল আঠটা পঁচিশে বাহি লা পুঁ পচলা বেড়ে হয়ে গেল কে সন্ধ্যা আমার কতটা হয়েগাল না সন্ধ্যা সাতটা পঁয়ত্রিশ হয়ে গেল সন্ধ্যা সাতটা পঁয়ত্রিশ হয়ে গেল তো এটি আমি সন্ধ্যা সময় ফা কিন্তু এটি কখনো না দিন বারটা পরে আমার ট্রেন টাইমরে देखिथियो दिन, में दिन टा दे में बार गोटेक देखुथ तेहटा दुईटाको देखुथ चौध सिमीका सेम त सहज हुन्छ तम किपटे दिन बारटा पर सङ्ख्य जो समय त्यो बार मिसिदियो बार सके के पैँतिस है उसटटा पैँतिस है तर फेरीदे सहज आउ सका आठटा पचिसला त आठटा पचिसी एटि फेरी द गला पाँच रु पाँच गले शून्य तिन रु दुई गे एक उन्स आठ गइज केत एघार एघार घन्टा दस मिनट के देखिया सतर नम्बर सत नम्बर एघार घन्टा दस मिनट अप्सन डिज हौ आउ जहाँ आगे भलो कि प्राक्ट गरिदि सब सारिद आउ